बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान है रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम में 196 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान करेंगे सूबा आर्मीनिया का फसाद। सन 183 में खाकान बादशाह खजर की लड़की फजल बिन यैया की तरफ रवाना की गई। मुकामे बुरहा में पहुंचकर इत्फाकन ये लड़की मर गई। इसके हमराइयों ने वापस होकर इससे बाप से कहा कि मुसलमानों ने मकरो हीला से इसको मार दिया। खाकान ने यह सुनकर लश्कर अजीम फ्रेम किया और बलादो इस्लामिया पर हमला आवरी की घर से बाब अल वाब से खरूज किया। सूबा आर्मीनिया का अमल साद बिन मुसलम ताब मुकादमत न ला सका। खाकान ने सूबा आर्मीनिया में 1 लाख मुसलमानों को कत्ल कर दिया और हजार मुसलमानों और इनके औरतों बच्चों को गिरफ्तार करके ऐसी ऐसी अजियतें पहुंचाई जिनके सुनने से जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आलमे इस्लामी में ये वाकया एक खासा अजीम समझा जाता है। खलीफा हारून रशीद ने यजीद बिन मजीद को सूबा आर्मीनिया की गवर्नरी पर मामूर करके रवाना किया और इससे पहले सूबा आज़रबाईजान का आमल था। अब सूबा आर्मीनिया भी इसकी हुकूमत में शामिल कर दिया गया। इधर खजीमा बिन खाजम को नसीमेन में आर्मीनिया की इमदाद के लिए मुतयन किया। यजीद और खजीमा की फौजों के हदूद आर्मीनिया में दाखिल होते ही अहले खरजरा आर्मीनिया को छोड़कर भाग गए और इस्लामी फौज ने दोबारा अपना कब्जा और तसल्लुत कायम कर लिया। इमाम मूसा काज़म इब्ने इमाम जाफर सादिक को हारून रशीद ने एहतियातन बगदाद में क्याम रखने पर मजबूर किया था। अलवियों के खरूज से खैफ होकर इनको बगदाद से निकलने की इजाजत नहीं देता था। इसी साल यानी 25 माह रजब बरोज जुमा 183 को इमाम मूसा काज़म फौत होकर बगदाद में मदफून हुए। ये शियों के 7वें इमाम माने जाते हैं। इनकी और इमाम मोहम्मद तकी की कब्र एक गुंबद के नीचे बगदाद में मौजूद है जो काज़मीन के नाम से मशहूर है। हम पहले जिक्र कर चुके हैं कि हारून रशीद ने सूबा अफ्रीका की हुकूमत पर मोहम्मद बिन मकातल बिन हुक्म को हरसमा बिन और ऐन के मुस्तफा होने के बाद भेज दिया था। ये मोहम्मद बिन मकातल हाथुर और हारून रशीद का रजाई भाई था। इसने जाकर अहले अफ्रीका की बगावत को फरोग किया। यह बगावत हरसमा बिन ऐन की अफ्रीका से जुदा होते ही नमदार हो गई थी। मोहम्मद बिन मकातल ने नहायत होशियारी और काबिलियत के साथ अहले अफ्रीका को मती किया, लेकिन वो लोग ताकत के आगे मजबूर होकर खामोशी और मती थे। दिल से वो बगावत पर आमादा और मोहम्मद बिन मकातल से नाराज थे। इन लोगों की बगावत और सरकशी का एक खास बाब यह था कि वो लायक जाब के अमल और इब्राहिम बिन अगलब से हमेशा मशवरे लेते रहते थे और इब्राहिम बिन अगलब बागियों के सरदारों से मख्फी तौर पर साजबाज रखता और इनके इमदाद पहुंचाता रहता था। सूबा अफ्रीका की मुसलसल बगावतों के सबब ये हालत थी कि खजाना मिस्र यानी खराज मिस्र से 1 लाख दिनार सालाना सूबा अफ्रीका के मुसारफ और इसके हुकूमत पर कायम रखने के लिए दिया जाता था। यानी सूबा अफ्रीका बजाय इसके कि सालाना खराज भेजे और 1 लाख रुपए सालाना खर्च करा देता था। मोहम्मद बिन मकातल ने अगरचे अमन व अमान कायम कर दिया, लेकिन मिस्र के खजाना से जो रुपया दिया जाता था वो बदस्तूर दिया जाता रहा। अब इब्राहिम बिन अगलब ने दरख्वास्त भेजी कि मुझको सूबा अफ्रीका का गवर्नर बना दिया जाए। मैं न सिर्फ ये कि 1 लाख सालाना लूंगा बल्कि 400 सालाना खिलाफत में भेजवाता रहूंगा। हारून रशीद ने इस मामला में मशीरों से मशवरा किया तो समा बिन ऐन ने राय दी कि इब्राहिम बिन अगलब को अफ्रीका की गवर्नरी दे देने में कोई हर्ज नहीं है। चुनाचे हारून रशीद ने मुहर्रम सन 184 में इब्राहिम के पास गवर्नरी भेज दी। इब्राहिम ने अफ्रीका पहुंचते ही वहां के तमाम बागी सरदारों को, जिनसे इब्राहिम खूब वाकिफ था, चुन चुन कर गिरफ्तार किया और बगदाद भेज दिया, जिससे तमाम सोच यकायक फरो हो गई।
اس کے بعد ابراہیم بن اغلب نے کروان کے پاس ایک شہر آباد کیا اور اس کا نام عباسیہ رکھا۔ اسی عباسیہ کو اس نے دارالحکومت بنایا۔ اس کے بعد اس کی نسل میں عرصہ دراز تک یہاں کی مستقل حکومت رہی، جس کا حال ہم آئندہ بیان کریں گے۔ اسی سال سن 184 میں ہارون الرشید نے یمن اور مکہ کو بھی حکومت عماد بربری کو عطا کی اور سندھ کی حکومت پر داؤد بن یزید بن حاتم کو روانہ کیا۔ کیستان کی حکومت یحییٰ حریش کو اور طبرستان کی حکومت میرو یہ رازی کو دی۔ سن 185 میں اہل طبرستان نے یورش کر دی، میریا کو مار ڈالا۔ تب بجائے اس کے کہ عبداللہ بن سعد حریشی مامور کیا گیا، اسی سال یزید بن مزیہ شیبانی نے جو آذربائیجان اور آرمینیا کا گورنر تھا وفات پائی، بجائے اس کے کہ اس کا بیٹا اسد بن یزید مامور کیا گیا۔ سن 186 میں جیسا کہ ہم پہلے بیان کر چکے، علی بن عیسیٰ خراسان کی تمام بغاوتوں پر غالب پا کر وہاں امن و امان قائم کر چکا تھا اور وہب بن عبداللہ نسائی مارا گیا۔ علی بن عیسیٰ کو زیادہ دنوں چین سے نہیں بیٹھنا نصیب ہوا۔ خراسان میں اس کے خلاف ایک اور طوفان برپا ہو گیا۔ اہل خراسان نے علی بن عیسیٰ کو شکایت میں مسلسل دربار خلافت میں عرضیاں بھیجنی شروع کی۔ یحییٰ بن خالد بن عیسیٰ کی گورنری خراسان سے خوش نہ تھا، چنانچہ یحییٰ کے دونوں بیٹیوں موسیٰ اور محمد نے، جن کو اہل خراسان میں کافی رسوخ حاصل تھا، وہب بن عبداللہ حمزہ خارجی کو بغاوت پر اکسایا اور انہیں کے درپردہ پر کوششوں کا نتیجہ تھا کہ خراسان میں مسلسل کئی برس تک بدامنی اور فساد کا بازار گرم رہا۔ اس عرصہ میں خلیفہ ہارون کو یحییٰ اور جعفر کی طرف سے کئی مرتبہ توجہ دلائی گئی کہ علی بن عیسیٰ کو خراسان سے مظلوم کر دیا جائے، مگر ہارون الرشید نے کوئی عمل نہ کیا۔ اب جب کہ تیرو شمشیر کے ہنگامے خراسان میں فروغ ہو گئے تو کاغذ کے گھوڑے دوڑنے شروع ہوئے، یعنی برمکیوں کی تحریک کا نتیجہ تھا کہ خراسانیوں نے علی بن عیسیٰ کی شکایتوں میں عرضی پر عرضی بھیجنا شروع کر دی۔ جب ان کا شکایتی عرضیوں کا شمار حد سے زیادہ ہونے لگا اور یہ شکایتیں بھی آنے لگی کہ علی بن عیسیٰ نہ صرف ظلم و تشدد میں حد سے گزر گیا بلکہ وہ تخت خلافت کے الٹ دینے کی تدبیر بھی مصروف ہے، تو ہارون نے مجبوراً خود بغداد سے کوچ کیا اور مقام رے میں پہنچ کر قیام کیا۔ علی بن عیسیٰ خلیفہ کے آنے کا حال سن کر ماتوبہ مرو سے چل کر رے میں آیا اور خلیفہ ہارون الرشید کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنی فرما برداری اور اخلاص کا ثبوت پیش کیا۔ ہارون نے خوش ہو کر اس کو خراسان کی گورنر پر معمور رکھا اور رے، طبرستان، نہاوند، تومس اور ہمدان کے ولایتیوں کو بھی اس کی حکومت میں شامل کر دیا۔ اسی سال یعنی سن 186 میں خلیفہ ہارون الرشید نے اپنے تیسرے بیٹے قاسم کو بھی ولی عہد بنایا، یعنی لوگوں سے اس کی بیعت لی۔ اس کے مامون کے بعد قاسم تخت خلافت کا مالک ہوگا۔ اسی موقع پر قاسم کو مؤتمن کا خطاب دیا گیا، لیکن مؤتمن کو اب ولی عہد سوم بناتے ہوئے بیعت میں یہ شرط رکھ دی کہ اگر مؤتمن لائق ہو تو مامون کا جانشین بنے گا اور ورنہ مامون کو یہ اختیار حاصل ہوگا کہ وہ اس کو معزول کر کے کسی دوسرے کو اپنا ولی عہد بنائے۔ ولی عہد اول یعنی امین کو عراق، شام اور عرب کے ملکوں کی حکومت سپرد کی، مامون کو ممالک مشرقیہ دیا گیا، مؤتمن کو جزیرہ ساغور اور اواسم کے صوبوں کی حکومت عطا کی۔ پھر امین سے ایک عہد نامہ لکھوایا جس کا مضمون یہ تھا کہ میں مامون کے ساتھ افائے عہد کروں گا۔ اسی طرح مامون سے ایک عہد نامہ لکھوایا جس کا مضمون یہ تھا کہ میں امین کے ساتھ افائے عہد کروں گا۔ ان عہد ناموں پر اکابر، علماء، مشائخ، سرداران لشکر، اراکین سلطنت، بزرگان دین، بزرگان مدینہ اور بزرگان مکہ کے دستخط کرا کر خانہ کعبہ میں آویزاں کرا دیا۔ جو ملک جس بیٹے کو دیا تھا اسی پر اس کی قناعت کرنے اور کسی دوسرے بھائی کا ملک نہ لینے کا بھی اقرار لیا گیا تھا۔ صرف خلافت میں ترتیب رکھی تھی، یعنی اول امین،
खलीफा मुसलमीन होगा और मामून इसके फरमाबरदारी का इकरार करेगा, लेकिन अमीन को ये हक हासिल ना होगा कि वो मामून को इन मुल्कों की हुकूमत से मजूर करके सके। इनको हारून ने मामून की हुकूमत के लिए मखसूस कर दिया। अमीन के बाद मामून ने खलीफा होगा वगैरह, ये सब कुछ इस अहद में दर्ज था, जिस पर अमीन और मामून वगैरह सब के दस्तखत वगैरह थे, और जो खाना काबा में अवैजा किया गया था। इस तरह हारून और रशीद ने अपनी सुल्तनत को अपने बेटों में तस्लीम करके आइंदा के लिए इनमें लड़ाई झगड़े की पैदा होने का इम्कान हटाना चाहा था, लेकिन ये हारून और रशीद की कोई आकलाना हरकत ना थी। गालिबन मोहब्बत पदरी ने इसको एक ऐसी हरकत और ऐसे काम पर मादा कर दिया जिसको किसी तरह कामयाबी का मुंह देखना नसीब नहीं हो सका था। खलीफा हारून और रशीद को हज करने का बहुत ही शौक था। वो किसी सख्त मजबूरी के बगैर हज को ना छोड़ता था। इसका दस्तूर था कि 1 साल कफ्फार पर जहाद करता और 1 साल हज के लिए जाता। किसी खलीफा ने इस कदर हज नहीं किए जिस कदर हारून और रशीद ने किए थे, मगर सन 186 का हज इसलिए खसूसियत के साथ काबिल तज़किरा है कि इसी हज के अय्याम में खाना काबा पर वो अहदनामा लटकाया गया जिसका हम जिक्र कर चुके हैं, और इसी हज से फारग होकर हारून रशीद ने खानदान बरामका की ताकत को तोड़ा। हारून रशीद ने अंबार से बकत हज मक्का मुकरमा की तरफ कूच किया। इसके हमरा इनके तीनों बेटे अमीन, मामून और मोतमन थे। जाफर बिन यहिया भी जो आजकल वज़ीर आज़म था, इसके साथ था। मक्का मुकरमा में हज से फारग होकर मदीना मुनव्वरा गया। अहले मक्का और अहले मदीना को अपनी दाद और ऐश और इनामा से माला माल कर दिया। अपनी और अपने बेटों की तरफ से 1 करोड़ 5 लाख की अशरियां खैरात में तकसीम की। मदीना मुनव्वरा से फारग होगा वो वापस लौटा और मुकाम में अंबार में क्याम किया। इसी मुकाम पर जाफर बिन यहिया बरमकी को मुहर्रम सन 187 की आखिरी तारीख में कत्ल कर दिया गया। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम आज इजाजत चाहते हैं। कल तक के लिए इंशाअल्लाह कल दोबारा आपके सामने हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।